औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद असलम खान और आप देख रहे हैं अर्ज़े पाकिस्तान। कैसे हैं जनाब? उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। मुल्क इस टाइम पर थोड़ी सी मुश्किलात से गुजर रहा है। चारों तरफ पानी पानी पानी, हर तरफ पानी का मचा हुआ है ज़ोर। यूसुफ पाकिस्तानी भाई आज हमारे साथ मौजूद हैं। एक कामयाब बिजनेसमैन है, बड़ी मेहनत करी, बहुत स्ट्रगल किया है यहाँ तक पहुँचने के लिए। तो ताल्लुक़ इनका भी पंजाब से है। तो बात करेंगे सैलाब के ऊपर कि हर साल हमारे मुल्क में कभी इंडिया की तरफ से पानी छोड़ दिया जाता है, कभी कुदरती आफात बारिशों की सूरत में सैलाब आते हैं। यूसुफ भाई, आप इन सारे मामलों को किस तरह देखते हैं? अगर कोई डैम बनाया जाए, कोई इस मामले का हल किया जाए। आप ये देख सकते हैं कि इस साल जो सैलाब का जो रेला आया है, कोई 8 लाख क्यूसेक पानी का जो है रेला भी चुनौट से गुजरा है। तो जो फसलें थीं, जो घर थे, आज वो एक दरिया का मंजर पेश कर रहे हैं। इंसानों का क्या होगा, उनकी रोटी रोज़ी का क्या होगा, वो क्या खाएंगे? मतलब अगर इमदाद भी की जाए तो कितनी इमदाद, मतलब हमारी ज़िंदगी इमदादों पे गुजरेगी। असलम भाई, मैं आपको एक सबसे पहले बात बताऊं कि ताल्लुक़ भले किसी का पंजाब से हो, सरहद से हो, बलूचिस्तान से हो, कराची, सिंध, कहीं से भी हो, बात आती है जब पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान देखें जब ये एक कौम है जो अगर किसी भी सूबे में किसी किस्म की भी या किसी भी पाकिस्तान के शहर के अंदर कोई बड़ी मुसीबत आती है तो उसके अंदर जो ना, मैं नहीं समझता कि सिर्फ चंद लोग वही है जो उस लपेटे में आए हैं, वो पूरा मुल्क उस लपेटे में आता है। अगर एक घर की इसमें मिसाल यूँ दूंगा कि घर के 10 अफराद हैं या 32 अफराद हैं, तो एक घर के अंदर किसी को खुदा न खासा कोई ऐसे प्रॉब्लम आ जाती है तो वो पूरा घर जो ना वो डिस्टर्ब हो जाता है। मैं तो इसको जो ना देखता हूँ इस नज़र से, मैं कभी भी जो ना इस नज़र से नहीं देखता कि ये पंजाब का मसला है या सरहद का मसला है या कराची या बलूचिस्तान का या सिंध का मसला है। मैं वो पूरे पाकिस्तान का मसला समझता हूँ मैं। बाकी रही ये जो कुदरती आफत, और फिर जो आपने बोला कि जी इंडिया पानी छोड़ता है, तो मैं उसके लिए इतनी अर्ज़ करूँगा, ये हमारी हुकूमतों का ये फ़र्ज़ बनता है, ये किसी और का नहीं है। जो लोग मतलब वोट लेकर आते हैं, जो ताकत आती है जिनके पास इख्तियारात का जो आता है गलबा, ये सारे काम ये मुल्क अल्लाह ताला, मैं जी इनके लिए दुआ करता हूँ कि ये हमेशा जो ना ये बादशाह बन के रहेंगे। लेकिन कम से कम जो नीचे जो राया है ना, ये भी इंसान है, और इस राय की वजह से जो ना ये सारी ये तरक्कियों पर जाते हैं, इनको पावरें आती हैं। अगर इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल अपनी कौम के लिए कर लें, इनके लिए अगर ठीक है जो होना था हो गया। मैं तो यूँ बोलूँगा, आज ही अगर 78 साल के बाद भी हम एक पाकिस्तान की कौम बन जाए, मैं एक जुमला हमेशा ये कहता हूँ कि हम महाजिर भी हैं, सिंधी भी हैं, पठान भी हैं, बलोच भी हैं, पंजाबी भी हैं, सराइकी भी हैं, सब कुछ है हम लोग पर। हर कौम हमारे अंदर है, लेकिन हम लोग अभी तक ना अच्छे इंसान बने और ना एक अच्छे पाकिस्तानी कौम बने हैं। मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आई, जब तक हम एक कौम नहीं बनते ना, और एक अच्छी कौम जिसे कहते हैं कि हम दूसरों से अच्छी तवक्कुआत रखते हैं कि असलम भाई अच्छे हो जाएं, सलाम भाई अच्छे हो जाएं, फलाने अच्छे हो जाएं, लेकिन मेरा किरदार जो ना वो वैसे का वैसे ही है। तो जब तक हम अपने किरदारों को बेहतर नहीं करेंगे, अपने रब से माफ़ी नहीं मांगेंगे, सच्ची बात है, ये कुदरती आफतें हैं ये। और इसके बाद की वही वाली जो आपने पहले बात की कि लोगों का रोज़गार का मसला, लोगों का घर डूब गए, लोगों के मवेशी, फसलें ख़राब होगी। अब जो महंगाई का जो तूफ़ान अब आने वाला है, उसका जब सामना सबको करेंगे तो फिर पता चलेगा कि हम लोग कहाँ गए और कहाँ नहीं गए। असल फ़िक्र भी इसी बात की है। मैं ये जुमला कहता हूँ कि हर किसी को फ़िक्र है अपनी अपनी। हमें फ़िक्र है पाकिस्तान की और 25 करोड़ आवाम की कि यार हमारे मुल्क का क्या बनेगा। ना हमारे पास डैम है, ना हमारे पास बिजली है, ना गैस है, ना पानी है। अगर पानी भी आया तो इस तरीके से आया कि उसको कोई स्टोरेज नहीं कर सके। जब आपके पास, आपको पता है यार, बारिश आती है, हर साल आती है, तो लोग क्या करते हैं, ऐसा थोड़ी कि अपने छपरा चेंज नहीं करते या अपनी छत चेंज नहीं करते या मकान को नहीं बनाते। तो ये तो हमारे इन बड़ों का फ़र्ज़ बनता है कि यार इन चीज़ों को हमने संभालना है, ताकि आप लोग सदा आसानी से जो ना घूमते करो। मैं तो ये बोलूँगा, लेकिन कम से कम थोड़ा सा अपनी राय का भी, इस 25 करोड़ आवाम का भी, चाहे कोई अमीर है या गरीब है, अमन सलामती रोज़गार सबको चाहिए। और इस किस्म के जब मामलात आते हैं तो बड़ी तकलीफ़ होती है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मेरे बिल्कुल यूसुफ भाई, मैं अभी उसी तरफ आने वाला था जो बात आपने अभी छेड़ दी। मैं ये कहना चाह रहा था कि आप ये देखें कि फसलें जिन्होंने पूरे साल मेहनत करी, वो सारी फसलें बह गई। अब गल्ले का नुकसान, ये महंगाई जब बढ़ेगी, जब आपको चीज़ें नहीं मिलेंगी, क्योंकि आप बिजनेसमैन हैं, इस सारी चीज़ों को देखते हैं, तो जब ये महंगाई बढ़ेगी तो गरीब आदमी मज़ीद टूटेगा। सर मैं आपको एक बात बताऊं, सिर्फ गरीब नहीं, जिसमें जो ना, यानी कि आप कितने अमीर लोग हैं जो मतलब अरबपति लोग हैं जिनकी आप बातें लोग करते हैं। यार आप आम आदमी की बात करें,
اللہ کرے کہ میرا ہر پاکستانی جو نا بزنس مین بن بالکل. جائے کھلے، اس کو پتہ بھی آمین نہ چلے. آمین. لیکن بات یہ آتی کہ ایک گھر ہے ہمارا، اس میں امیر غریب سارے ہیں، کوئی ہمارا سسٹم ابھی تک نہیں بنا کہ کوئی کھل کے کاروبار کر سکے. جب کوئی کھل کے کسی نے کاروبار نہیں کرنا، ابھی جو ملک کے حالات ہو گئے ہیں، اب نہ کوئی کاروبار ہے، نہ کوئی کھانا ہے، نہ پینا، تو آگے مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ آگے ہماری زندگی پاکستانیوں کی کیسے گزرے گی. میں کسی پنجابی، مہاجر، سندھی، بلوچ، پٹھان کی میں بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں پاکستان کی، کہ کب میرے پاکستان کے اور آپ کے پاکستان کے حالات سدھریں گے کہ ہم بھی جو ہے کہ دنیا میں پتہ چلے کہ جی ہم سب جھنڈے والے ہیں، بالکل ستارے والے ہیں، چاند والے ہیں. بالکل. یار ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارا مجھے نہیں سمجھ آتی ہم کیا، کون لوگ ہیں ہم لوگ؟ ہمارے پاس احساس نام کی کوئی چیز ہی کوئی نہیں. آگے کس طرح دیکھتے ہیں اس سارے معاملات کو کہ ہم کہاں ترقی کی طرف جا رہے ہیں یا پسماندگی کی طرف جا رہے ہیں؟ وہ سوچنے والی بات ہے. میں سر یہ اللہ سے معافی مانگتے ہوئے یہ بات بولوں گا، یہ ہم لوگ جو نا پسپائی کی طرف ہے، کوئی میدانی علاقے میں کوئی نہیں کہ ہم جو نا اپنے سیدھے روڈ کر لیں گے. ہاں ایک سام ہو سکتا ہے یہ، لیکن جب قوم ایک پیج پر آئے گی کہ ہاں جو ہونا تھا ہو گیا، اب ہم اپنے ملک کے لیے جو نا ایک اچھے فیصلے کریں گے تو انشاءاللہ سب کچھ امید پہ دنیا قائم ہے. مجھے بھی امید ہے کہ ایک دن انشاءاللہ آئے گا، میرے پاکستان کے حالات بھی بہتر ہوں گے. انشاءاللہ ہم بھی اسی امید پہ بیٹھے ہوئے سر. اللہ پاک آسانیاں کرے. جی ہمارے ساتھ یوسف پاکستانی. بالکل حقیقت بات ہے یہ کہ جب تک ہمارے لوگ اپنے ملک کے بارے میں سیریس نہیں ہوتے اور ساری چیزیں جس پہ ہمیں نقصان ہوتا ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ اس بار جو نقصان ہوا ہے وہ انسانی جانوں کا بھی ہوا ہے، مویشیوں کا بھی ہوا ہے، غلے بھی گئے، اور سب سے بڑی بات جو گاؤں بسے ہوئے تھے صدیوں سے، وہ اب جو ہے جھیل کا منظر پیش کر رہے ہیں. وہ لوگوں کو کہاں سہارا دیا جائے گا، یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، تو بہت اس کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے ہوتا ہوا آیا ہے اور ہوتا رہا ہے، اور اس پہ بالکل بھی کوئی کوشش نہیں ہو اور رہی. میری طرف سے ایک چھوٹا سا پیغام ہے جی، اللہ کرے کہ خدا کرے کہ اتر جائے سب کے دل میں میری بات، کیونکہ ہمیں بھی یہ پاکستان میں امن سلامتی کی حل کی تلاش. اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کو، پاکستانی پوری قوم کو اللہ تعالیٰ کے یہاں توبہ کرنے کی بھی ضرورت ہے، سجدہ ریز ہو کے معافی مانگنے کی بھی ضرورت ہے. اور اللہ کا شکر ہے میں اپنے حصے کا کام کر چکا ہوں، اور یہ نہیں کہ میں نے ایک دفعہ توبہ کر لی تو میں بار بار توبہ نہیں کر رہا. ہماری پورے پاکستانی قوم سے میری گزارش ہے، جتنے بھی لوگ ہیں اللہ تعالیٰ سے ایسے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ لیں کہ اللہ پاک ہمیں اس عذاب سے بچانا. اگر کوئی دوسرا انسان اس عذاب میں آیا نا تو اس کا اثرات پورے پاکستانی قوم پہ پڑے گا. مجھے ڈر جو خوف ہے نا وہ اس بات کا، اور جو پھر کہوں گا اب جو مہنگائی کا جو طوفان آنے والا ہے نا، کہ ہر کسی کے بس سے باہر ہوگا، یہ ڈر اس بات کا. اب تو بہت شکریہ یوسف بھائی، بہت شکریہ. ہم دعا گو ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس مشکلات سے باہر نکالے، کیونکہ ہم حقیقتاً جو ہے بہت زیادہ مشکلات کا آگے شکار ہونے جا رہے ہیں. کیونکہ ابھی تو ایک پانی کا معاملہ چل رہا ہے، اور جب یہ پانی اترے گا، جب یہ سارے معاملات حل ہوں گے تو ہم کس طرف جاتے ہیں یہ بہت سوچنے کی ضرورت ہے. ایک سوالیہ نشان بھی ہے کہ ہم ہر سال ہر بارشوں پہ، ہر لینڈ سلائڈنگ پہ کبھی ہم کسی کو رو رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم کسی کو رو رہے ہیں. اس کا حل ڈھونڈنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کے ساتھ اپنے میزبان کو دیں اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.